बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मून वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के प्यारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने दिल निशान है कि जिस भी शख्स ने मुझ पर एक मर्तबा दरूदे पाक पढ़ा, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाएगा और उसके 10 गुनाह को खत्म कर देगा यानी मिटा देगा और उसके 10 नामाए अमाल में 10 नेकियां लिख दी जाएंगी। नाज़रीन, आज मैं अपने प्यारे प्यारे व्यूअर्स के लिए बहुत ही प्यारा सा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। जुमातुल मुबारक का बेहतरीन दिन, बहुत ही खास दिन। इस दिन में आपके लिए बहुत ही खास वजीफा शेयर करने जा रही हूँ जो खास तौर पर किसी हाजत या फिर मकसद में कामयाबी के लिए और आपकी हर ख्वाहिश पूरी करने के लिए है। और ये एक ऐसा वजीफा है कि जिसके कर लेने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर दिली मुराद को पूरा फरमाएगा और आप की जो माल में बरकत नहीं है, बेबरकती फैली हुई है, आपके घर में पैसा आ रहा है लेकिन जाया हो जाता है, पानी की तरह पैसा आपका बह जाता है, खत्म हो जाता है और आपके कारोबार में दिन ब दिन तरक्की आने की बजाय आपके कारोबार में तंजली आ रही है। तो नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा सा खास सा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। तो आपने ये वजीफा जरूर करना है। इंशाअल्लाह ये अमल करें, आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। और ये एक ऐसा वजीफा है कि जिस किसी ने भी ये वजीफा किया उसने इसमें बहुत ज्यादा फायदा हासिल कर लिया। तो मैं अपने तमाम व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी कि आपने हमारी वीडियो को स्किप नहीं करना, आखिर तक हमारी वीडियो को देखना है और हमारा वजीफा अच्छी तरह से समझ लेना है। जिस तरह से वजीफा बताया जाएगा आपने वैसे ही इसको करना है। वजीफे को पूरे यकीन के साथ और ध्यान के साथ करना है, तभी आपको वजीफे का फायदा होगा। अगर आपको ये वजीफा अच्छा लगा है तो इस अमल को सदके के तौर पर आपने दूसरों के साथ भी जरूर शेयर करना है। तो नाज़रीन, आप लोगों ने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो नाज़रीन, वजीफा पढ़ने का तरीका क्या है, इसको किस तरह से आपने करना है वो अब समाअत फरमा लीजिए कि आपने जुमा के दिन जो आज का दिन है इसमें आपने नमाज़े असर अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 313 मरतबा या अल्लाहु या रहमानु या रहीम, या अल्लाहु या रहमानु या रहीम पढ़ना है। लेकिन याद रहे कि इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है। इस तरीके से आपने 313 मरतबा पढ़कर ये वजीफा मुकम्मल करना है। जब आपका वजीफा मुकम्मल होगा तो आपने अल्लाह से अपने मकसद के लिए खसूसी दुआ मांगनी है और इस वजीफे के अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूदे इब्राहिमी लाजमी पढ़ना है। वजीफे की मुद्दत कितनी है? ये वजीफा आपने मुसलसल 7 जुमों तक करना है। अगर आपका काम पहले जुमा ही हो जाता है, आप जिस मकसद के लिए अमल कर रही हैं वो मकसद पहले जुमा ही पूरा हो जाता है तो आपने फिर भी ये अमल पूरे 7 जुमा तक पढ़ना है। और अगर हर जुमे को नमाज असर के बाद 313 मरतबा अल्लाह के ये तीनों नाम पढ़ने हैं, वजीफा जैसे बताया है वैसे ही आपने इसको करना है। और अगर औरतें ये वजीफा करना चाहती हैं तो वो कैसे करेंगी वो भी सुन लीजिए कि अगर औरतें ये वजीफा करना चाहें तो वो अपने खास अयाम में वजीफा छोड़ दें। मिसाल के तौर पर अगर 3 जुमा ये वजीफा किया है और खास अयाम आ गए तो आपने वजीफा छोड़ देना है और फिर पाक होकर जब वजीफा शुरू करना है तो वो आपका चौथा जुमा होगा। इस तरीके से अगर औरतें वजीफा करना चाहें तो कर सकती हैं। तो मैं अपने तमाम नाज़रीन से गुजारिश करती हूँ कि जिस तरह से वजीफा बताया जाए इसको गौर से सुन लीजिए, दोबारा से सुन लीजिए कि आपने असर की नमाज के बाद उसी जगह बैठकर 313 मरतबा अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़कर
313 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ تو ناظرین یہ بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے، اتنا مشکل نہیں ہے، صرف 3 ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام آپ نے پڑھنے ہیں۔ اور ناظرین جس کسی نے بھی یہ وظیفہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی ہر دلی مراد جائز پوری کر دی۔ تو آپ نے یہ ضرور وظیفہ کرنا ہے۔ میں نے بھی یہ وظیفہ کیا اور انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنے مقصد میں کامیابیاں عطا فرما دی۔ تو ناظرین یہ میں اپنا خود کا کیا ہوا وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ تو ناظرین یہ وظیفہ آپ نے ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ عز و جل آپ کی ہر دلی جائز مراد ضرور پوری ہوگی۔ آخر میں اپنے تمام ویورز کے لیے دعا کرتی ہوں جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی دلی جائز مرادوں کو پورا فرمائے۔ اور خصوصاً میں اپنے جو بھی تمام میرے ویورز ہیں جو ہمیں روزانہ ہی تقریباً دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے لیے میں دعا کرتی ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پیارے پیارے مہینے کے صدقے میں، رجب المرجب کے دوسرے جمعۃ المبارک کے صدقے میں آپ سب کی دلی جائز مرادوں کو پورا فرمائے۔ اور جو بھی میری بہن بھائی قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو قرضے سے نجات عطا فرما دے۔ آپ کو جو بھی جنہوں نے امتحانات کے لیے ہمیں کہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے امتحان میں کامیابیاں عطا فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بیماری کو ان سے دور کر دے۔ خصوصاً عائشہ جنہوں نے ہمیں بہت زیادہ اپنی صحت کے لیے دعا کے لیے کہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو زندگی عطا کرے۔ جو بھی ان کو پریشانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس پریشانی سے ان کو نکال دے، جلدی سے ان کو صحت یابی عطا فرما دے۔ تو ناظرین دوسروں کے لیے دعا مانگا کریں۔ آپ لوگوں کو تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کسی کے لیے دعا مانگنے والوں میں ہمیں بنایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی دلی جائز مرادوں کو پورا فرمائے اور ہر کسی کی جو بھی پریشانی ہے وہ دور کر دے۔ اور جو میں نے آپ لوگوں کو وظیفہ بتایا ہے وہ آپ نے ضرور کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں ضرور کامیابی فرمائے گا۔ ناظرین جمعۃ المبارک ہے، جمعۃ المبارک کے دن میں آپ نے زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ درود پاک کی محفل میں آپ سب کا خصوصی دعا میں نام لیا جائے گا۔ اور آپ نے دعا جن بہن بھائیوں نے دعا کے لیے کہنا ہے انہوں نے ہمیں کمنٹ سیشن میں لازمی اپنا نام بتانا ہے۔ انشاءاللہ ان لوگوں کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کیا جائے گا، چونکہ آج جمعۃ المبارک ہے اور جمعۃ المبارک کے دن میں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ سب کا نام خصوصی طور پر دعا میں شامل کیا جائے گا۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہمارا آج کا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل مون وظائف کو دیکھتے رہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔